बिल्कुल यकीनी है कि ये जो सालों तैयार भी तो सेरा अजीब मर्दमा हर इलेक्शन दगे एक पार्टी रवा आ मर्दमानी के सरबराही दगे अदारा कना और आया पार्टी बदल कन का परमाया गुड़ मखलूक बायदे बेजाते क्या मर्द अवाम मर्दम नया क्योंकि अवाम आगू ताल्लुकदार माँ अवाम ताकता चे यकीन कने ताकत सरचश्मा अवाम है लिहाजा माँ सरपत में कि अगर मारा मुंतखब कनक भी वोट दयक भी तो अमा कार के 20-30 साल अमा मर्दमा के नकुत का इंशाल्लाह माँ आया कने और मखलूक करे लिखते माँ सरपत बयां के अमा कुवत के लाते मर्दमा इक़्तिदारा आरग लूट गए माँ आइए नाकाम गिंद गए पर्चे के आइए जो उम्मीदवार हैं आइए अवाम पसंद कनगा नहीं और बाज अफसोस गप्पे पाकिस्तानी तो का के एक पार्टी है आइए तमाम मर्दमानी कागजात रिजेक्ट कनक बितगा आइए सज्जे मर्दम आइए चे सिंदक बितगा दोष धमकी जरिए सिंदक बितगा लालच देख बिता और मर्दमानी इज्जतानी सरा हमला कनक बिता ये तो बाज अफसोस है मुल्क तो का के अंचू के जमशेद दश्ती गुम बिता के आई गो मची बिता चेदो पेशतर शीरे मजारी गो मची बिता चेदो पेशतर आजम सवाती गो मची बिता ये तो मुल्क की हिस्ट्री भी बहुत खतरनाक है और हमारा अफसोस है कि मर्ची तक भी हमें वड़ बैग हैं तो एक तमामी कुवता नहीं मार गए और अब तक साला चे पाकिस्तान तो का जो फ्यूडल जागीरदार और सरमायादार ये मुल्क के अवाम ओन के चुस्ता दोबारा ये मुल्क के मुक्तदरा हमारी इक़्तिदार आ रहे हैं मतलब बाज़ें हल्का कुछ गए कि बेफ़ायदे हैं इलेक्शन लेकिन चूँकि माँ पॉलिटिकल वर्कर हैं हमें मुल्क का निश्चित लिहाजा माउती प्रैक्टिस बगैर मायूसी कंटिन्यू कनक लौट गए आइए गोयल असम्बली का केच कम ग्वादर में बतौर उम्मीदवार मेरे पार्टी के हाई कमान ने इलेक्शन लड़ने की हिदायत की है। हमारा जो मंशूर है वो है सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट एंड रूल ऑफ लॉ। हम भी पाकिस्तान के दीगर तरक्की पसंद सियासी जमायतों की तरह ये चाहते हैं कि मुल्क में कानून की एकमरानी हो और मैंडेट का नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाया जाए। हम स्ट्रगल कर रहे हैं फॉर द ट्रू डेमोक्रेसी और हम ये चाहते हैं कि इस मुल्क में ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान का जो सियासी निज़ाम है इंतखाबात में मुदाखलत की वजह से वो सियासी सिस्टम ख़राब हो गया है। ये एक नाक़िस सियासी निज़ाम है जिसके अंदर हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। खुसूसन बलूचिस्तान की जो क़यादत है वो कुछ नहीं कर सकता इस्लामाबाद में क्योंकि नेशनल असम्बली में बलूचिस्तान को सिर्फ 16 नशिस्तें दी गई हैं। उसकी निस्बत पंजाब सिंध और KPK में MNAs की तादाद इतनी ज़्यादा है कि बलूचिस्तान का कोई नेशनल असम्बली का मेंबर कोई कानून साजी कर ही नहीं सकता है। इसलिए हम ये डिमांड करते हैं कि मुल्क के अंदर सेनेट के डायरेक्ट इलेक्शन होने चाहिए और मुल्क के अंदर मुतनासिब नुमाइंदगी की कोशिश होनी चाहिए ताकि बलूचिस्तान की महरूमियों का ख़ात्मा किया जा सके। और मैं ये समझता हूँ और हमारी जमायत ये समझती है कि कॉन्स्टिट्यूशन 1973 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर बहुत सारे प्रोविज़न ऐसे दिए गए हैं फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल्स में कि जहाँ पर तमाम चीज़ों की वायलेशन मुल्क में हो रही है। तो उस सिस्टम को बदलने के लिए और दूसरी बात यह कि इस वक्त नए चेहरों को मकरान से और बलूचिस्तान में आने की ज़रूरत है। इट इज़ द फर्स्ट टाइम कि मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ पार्लियामेंट के लिए। आपके केच प्रेस क्लब के थ्रू से जिस तरह के हमारे मरकज़ी नायब सदर ज़रीफ ज़दक साहब ने हल्का 28 तुम कलातुक की बात की है जो कि हमारा कैंडिडेट है, इसी तरह मैं नेशनल असम्बली की बात मकरान से कर रहा हूँ ताकि मकरान से नए चेहरों को आने का मौका मिले, कुछ कानून साजी हो सके। दूसरी बात यह कि मसाइल का अंबार है,
جیسا کہ ہم یہ مند اور ردیف کی طرف جب تربت سے سفر کرتے ہیں تو ہمیں کوئی پکا روڈ نہیں مل رہا ہے، ہمیں بالکل ہی کوئی ایسا سڑکوں کی ایسی خستہ حالت ہے کہ جس میں لوگ سفر کرتے ہوئے بڑے مشکلات کے شکار ہیں۔ اور میرانی ڈیم اور اس کے قرب و جوار میں آس پاس جو ایگریکلچر لینڈز ہیں ان کا بھی بڑا ایشو ہے، اس کو اٹھانا پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ تربت اور گوادر دو بڑے سویلائزڈ شہر ہیں، بڑے اکانومک ایکٹیویٹی ہو رہے ہیں، اور سیاسی اور ادبی لحاظ سے بہت ہی بڑا ایک ہب میں اس کو سمجھتا ہوں گوادر تربت کو۔ اس وقت ڈیپ سی پورٹ اور دیگر میگا پروجیکٹ، سی پیک، اس پہ ہمیں مستفید ہونا چاہیے۔ مستفید ہونے کے لیے اگر ہم کم تعلیم یافتہ لوگوں کو اسمبلی میں بھیجیں گے، یا اگر ہم کمپرومائز ٹائپ کے لوگوں کو اسمبلی میں بھیجیں گے، یا اگر ہم ایسے لوگوں کو اسمبلی میں بھیجیں گے جو کسی بھی بات کے لیے تیار نہیں ہے اور ہر سوال کے جواب میں وہ کہیں گے کہ نو کمنٹس، تو اس طرح کے لوگوں سے ہمارے پبلک کو، عوام کو، ووٹر کو ہوشیار ہونا چاہیے، تاکہ ہم کچھ ایسے کریم کو بھیجیں کہ وہ کچھ امینڈمنٹ، کچھ لا ریفارم لا سکیں اور کچھ لوگوں کو ریلیف دے سکیں۔ پسنی کا معیشت تباہ ہے، وہاں جی ٹی برباد ہے، اس کی ڈریننگ نہیں ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ مٹی تلے دب چکی ہے، اور متواتر حکومتیں آتی جاتی رہی ہیں لیکن اس کو بحال نہیں کیا جا سکا ہے۔ جیونی اور کلانچ وغیرہ دیگر بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پر پانی کا مسئلہ ہے، اور ہمارے پاس ٹیکنیکل ایجوکیشن کا بڑا ایشو ہے۔ تربت اور گوادر دونوں میں ٹیکنیکل ایجوکیشن نہ ہونے کے برابر ہے، تو لہٰذا یہ بی این پی عوامی کا منشور لوگوں کو ریلیف دینا ہے، بی این پی عوامی کا منشور اکانومک پالیسی لانا ہے، بی این پی عوامی کسان مزدوروں کے لیے واضح پالیسی ہے، بی این پی عوامی اشتراکیت پر یقین رکھتی ہے، بی این پی عوامی انصاف پر مبنی نظام لانا چاہتی ہے، بی این پی عوامی اس طرح کے جو ماضی میں ہوتے رہے ہیں ڈیزائن الیکشن، انجینئرڈ الیکشن، ان کے بھرپور مخالفت میں ہے، اور بی این پی عوامی سچائی کے ساتھ ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ مکران کے عوام، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ دوسرا جو نشست ہے پنجگور، بلیدہ، ناصر آباد پر مشتمل نیشنل اسمبلی کا، وہاں پر بھی بی این پی عوامی کے دوست نور احمد بلوچ کینڈیڈیٹ ہیں، تو ہم بلوچستان کے عوام، خصوصاً مکران کے عوام سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس دفعہ ہمارے امیدواروں کو ووٹ کریں، تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو، اور وہ ماضی میں 30-35 سالوں سے یہ پارٹی جس طرح کی جدوجہد کرتی چلی آ رہی ہے اس کو کنٹینیو کر سکے۔